बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं मसवाई ऑफिशियल चैनल को। सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल बदनज़मी और इंतशार का शिकार है, इख्तलाफात का शिकार है। एक पार्टी मेम्बरान एक इजलास में बैठ तो रहे हैं, लेकिन एक दूसरे के लिए दिल में बुग़्ज़ रखे बैठे हैं। जबकि बानी PTI की तरफ से वाज़ेह हिदायत है कि आप लोग तमाम इख्तलाफात दूर करें और तहरीक के लिए कोशिशें तेज़ करें। और खान साहब ने एक शिकवा एक शिकायत भी की अपनी पार्टी मेम्बरान से। उन्होंने कहा कि जो पार्टी में इख्तलाफात पैदा करेगा इसको मैं खुद देख लूँगा। हम जेलों में बैठे हैं और आप लोग इख्तलाफात पैदा कर रहे हैं। लेकिन एक बात जो काबिल गौर है वो ये है कि इख्तलाफात राय तो हर पार्टी में होता है, ये सियासत का हुस्न भी है। लेकिन जब बंद कमरों में इस तरह के मामलात और हालात डिस्कस होते हैं, इस तरह के जो मुशावरती होते हैं, इजलास होते हैं, लेकिन जब वो इख्तलाफात और ये एक दूसरे के साथ जो इल्ज़ाम तराशियाँ हैं, ये जब बाहर निकलती ना सोशल मीडिया पर आ जाएं, तो इसका मतलब ये होता है कि आपकी जो पार्टी है या आप लोग जो हैं वो खुद एक बहुत नाजुक मरहले में हैं और आप एक दूसरे से इतने इख्तलाफात में हैं कि आप एक साथ बैठ नहीं रहे और पार्टी मैटर्स को सीरियस नहीं ले रहे। और शायद बानी PTI इमरान खान किसी हद तक अपनी ही पार्टी के हाथों यरगमाल से हो गए हैं। वो तो सिर्फ कोशिश उनकी यही है कि किसी तरीके से ये बस मेरी रिहाई का मामला हो या तहरीक तेज़ पे हो तो कुछ बेहतरी आए। लेकिन इस वक्त की जो सूरत हाल है वो बहुत मुश्किल में है। आगे सेनेट इलेक्शंस भी हैं, 30 मेंबरान आज़ाद हैं और इस वक्त के जो हालात और मामलात हैं वो तो ये हैं कि कोई भी कभी भी कुछ भी हो सकता है। आपको PTI को अपने मेंबरान भी बचाने हैं, अपनी सीट्स बचानी हैं और हुकूमत को भी टफ टाइम देना है। जबकि पीपल्स पार्टी, नून लीग, JUI ये सब एक पेज पर हो गए। ये सब ऑलमोस्ट सब ने एक इत्तेहाद कायम कर लिया है। अब जो कि ये 30 मेंबरान हैं, अब गुज़िश्ता दिनों की अगर हम बात करें तो चौधरी उस्मान साहब नून को प्यारे हो गए और मोहम्मद हुसैन शाह वो पीपल्स पार्टी को प्यारे हो गए। अब इस तरह के अगर मामलात होंगे तो मेरा नहीं ख्याल कि PTI को बैरूनी से मतलब ये कि अपोजिशन हुकूमत की तरफ से ज़्यादा ख़तरा है या अपने पार्टी के अपने ही मेंबरान के, क्योंकि जो मौजूदा क़यादत है उसमें तो इतनी अहलियत नहीं रखती कि वो हुकूमत को टफ टाइम दे या अपने मेंबरान को संभाले, क्योंकि तो आपस में ही इतने उलझे हुए हैं, आपस में इतने इख्तलाफात हैं इनमें कि ये एक दूसरे के साथ बैठना गवारा नहीं कर रहे। गुज़िश्ता दिनों जो अली अमीन गंडापुर साहब एक काफ़िला लेकर इस्लामाबाद से लाहौर गए थे, उसको इमरान खान साहब ने अप्रिशिएट किया कि यार 300 पार्लिमानी मेंबरान जो है, चाहे वो MNA हो या MP हो, उनको एक साथ एक जगह पर इकट्ठा करना बड़ी बात है। ठीक है, खान साहब की ये बात उनको पसंद आई, खान साहब को इनकी बात पसंद आई। लेकिन मौजूदा इलाकाई क़यादत को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए था। आलिया हमज़ा साहिबा का शिकवा सही था, लेकिन उस शिकवे के बाद जिस तरीके से सलमान अकरम राजा, शेख वकास अकरम साहब एक यकजुट हो गए, उन्होंने इतना उनको इतना हार्ड लाइन उनके लिए ले ली। शेख वकास अकरम साहब की कुछ ऑडियोज़ भी लीक हुई जिसका उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि आलिया हमज़ा साहिबा ने उनकी ऑडियो लीक करवाई हैं या जो भी है वडेवर। और उस पर उन्होंने एक ऑडियो में उन्होंने ये भी कहा कि मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप मेरी जितनी चाहे ऑडियो लीक कर दें। लेकिन सर ये भी तो देखें ना, आपको चाहिए था कि आप इस इतनी ज़्यादा हर्ष होने के बजाय शेख वकास अकरम साहब को या सलमान अकरम राजा साहब को चाहिए था कि ये बानी PTI के कहने से पहले आप ये मामला खुद एक समझदारी का मुजाहरा करते और ये बात एक बंद कमरे में आराम से सुकून से बैठ के भी हल हो सकती थी। खैर जी, दूसरी जानिब अगर हम बात करें, तहरीक इंसाफ ने इमरान खान की मंजूरी से खैबर पख्तूनख्वा से सेनेट इंतखाबात के लिए अपने उम्मीदवारों की तरजीही फहरिस्त जारी कर दी है। तरजीही फहरिस्त के मुताबिक सानिया निश्तर की खाली नशिस्त के लिए मिशाल यूसुफजई को उम्मीदवार नामजद किया गया है। मिशाल यूसुफजई, इसके ऊपर बात करेंगे। जबकि मुराद सईद, फैसल जावेद, मिर्ज़ा आफरीदी के नाम पर भी हम ज़रूर बात करेंगे और नूरुल हक कादरी के नाम भी फहरिस्त में शामिल हैं। इसके अलावा टेक्नोक्रेट नशिस्त के लिए आज़म खान सवाती और ख़वातीन की मखसूस नशिस्त के लिए रुबीना नाज के नाम फाइनल किए गए हैं। इसमें एक बात जो काबिल गौर है वो ये है कि PTI की जानिब से जारी करदा फहरिस्त के मुताबिक ये फैसला पार्टी की आला क़यादत के मशवरे और मंजूरी के बाद किया गया है, लेकिन इसमें भी एक कंडीशन है,
اگر خان صاحب چاہیں گے تو کسی کا بھی نام رد و بدل نام میں رد و بدل کیا جا سکتا ہے۔ اب میں جو بات کروں گا مشعل یوسفزئی کی، مشعل یوسفزئی کا جو معاملہ ہے وہ بڑا کچھ جو تحریک انصاف میں ایک بڑا خلل پیدا کر رہا ہے۔ علی امین گنڈا پور بڑے سخت مخالف ہیں ان کے، اور ان کے بارے میں یہ تاثر بھی دیا جاتا ہے کہ ان کو بشرا بی بی کی طرف سے ان کو حمایت حاصل ہے، تو علیمہ خان صاحبہ شاید ان کو ناپسند کرتی ہیں۔ ان کی جگہ علیمہ خان صاحبہ نے 2 نام الگ سے دیے تھے جو مشعل یوسفزئی کو ریپلیس کرتے تھے۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم مرزا آفریدی صاحب کی بات کریں، مرزا آفریدی صاحب تو میری سمجھ میں نہیں آتا مرزا آفریدی صاحب کا نام خان صاحب نے کیسے اوکے کر دیا۔ شاید یہ جو موجودہ قیادت ہے جنہوں نے مرزا آفریدی کو نامزد کروانے کے لیے بڑی کوشش کی ہے، انہوں نے خان صاحب کو یہ نہیں بتایا مرزا آفریدی یہ وہی شخص ہیں جو 9 مئی کے واقعے کے بعد سے جنہوں نے پی ٹی آئی کو خان صاحب کو خیر آباد کہہ دیا تھا، اور اس خیر آباد کا مطلب یہی تھا کہ وہ ایک طرح سے اس 9 مئی کا الزام پی ٹی آئی کی قیادت پہ ڈال رہے ہیں، عمران خان صاحب کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ اور مرزا آفریدی صاحب کا تو ایک یہ بھی ہے کہ وہ شاید نون لیگ کے طرف سے ان کو تھوڑی سپورٹ ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب نے میں اس بارے میں خیر کچھ کہہ نہیں سکتا۔ لیکن دوسری ایک بات یہ، آج ایک خبر اور چل رہی تھی، پشاور کے ایک مقامی نمائندے ہیں، کیا نام ہے ان کا، عرفان سلیم صاحب، ان کی طرف سے بڑے کارکنان نے احتجاج کیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی پشاور کے کارکنان نے سینٹ ٹکٹ کے لیے مقامی رہنما عرفان سلیم کو نظر انداز کرنے پر قیادت کے خلاف اور ان کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ اب یہ جو احتجاجی مظاہرہ ہے یہ اس وقت میں پی ٹی آئی کی اپنی ہی قیادت کے لیے، پی ٹی آئی کے اپنے ہی لوگ اپنی ہی پارٹی کے لیے کر رہے ہیں، یہ بڑا سنگین معاملہ ہے۔ اور وہ اس صورت میں کہ جبکہ خود پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف اپنے کبانی کی رہائی کے لیے ایک تحریک چلانے چاہ رہی ہے، اور اس تحریک کے لیے ان کو ہدایت ہے بانی کی طرف سے کہ یہ 5 اگست تک یہ تحریک پیک پر ہو۔ اب جبکہ 5 اگست میں کچھ مشکل سے 15 سے 18 دن ہی بچیں، اور اس دوران اگر اس طرح کے اپنی ہی پارٹی سے اختلاف نکلے گا، ایک اس طرح کے بیانات ہوں گے، تو یہ بڑے معاملات بڑے خراب ہو جائیں گے۔ قیادت کو چاہیے کہ وہ اس معاملات کو دیکھے۔ جبکہ کارکنان نے کہا کہ عمران خان کے وفادار اور مخلص ساتھی عرفان سلیم کو سینیٹ الیکشن میں نظر انداز کرنا کسی صورت قابل قبول نہیں، کیونکہ ان کے نام کی منظوری عمران خان صاحب نے دی تھی۔ انہوں نے مزید کہا کہ عمران خان سے ملاقات کے بعد علیمہ خان صاحبہ نے واضح کیا کہ چیئرمین کی ہدایت ہے کہ قیادت مشاورت سے امیدوار کا نام فائنل کرے گی۔ رات گئے عمران خان کے ایکس اکاؤنٹ سے علیمہ خان کے بیان کی توسیع بھی ہوتی ہے۔ احتجاجی کارکنان نے مزید کہا کہ بیرسٹر سیف نے جیل میں عمران خان سے ملاقات کے بعد خاص شخصیات کے ناموں کو منظوری کا دعویٰ کیا، جبکہ علیمہ خان اور بیرسٹر سیف کے بیانات میں واضح تضاد ہے۔ اب یہ جو بیرسٹر صاحب ہے نا، ویسے تو ماشاءاللہ سے بڑا اثر و رسوخ رکھتے ہیں، خاص کر خان صاحب سے ملاقات کا اگر معاملہ ہو، کسی کی ملاقات ہو نہ ہو ان کی لازمی ہوتی ہے۔ اس معاملے میں تو یہ کریڈٹ لیتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن اگر بیرسٹر سیف کی طرف سے اس طرح کا کوئی معاملہ ہوا ہے کہ انہوں نے پارٹی کی قیادت کے کہنے پر عرفان سلیم صاحب کا نام ہٹا کے کسی اور کا نام ڈالا ہے، تو یہ زیادتی ہے۔ جبکہ کارکنان کا کہنا ہے کہ سوچی سمجھی سازش کے تحت سینٹ انتخابات سے عرفان سلیم کو باہر رکھا گیا ہے۔ انہوں نے سوال کیا کہ حقیقی کارکنان کو نظر انداز کر کے سرمایہ داروں کو ٹکٹ دینا کیا پیغام دیا جا رہا ہے، جبکہ عرفان سلیم کی پارٹی کے لیے قربانیوں کا اعتراف صحافی اور کارکنان بھی کرتے ہیں۔ کارکنان نے واضح کیا کہ وہ بند کمرے کے فیصلوں کو تسلیم نہیں کریں گے اور قیادت بھی ہم پر ایسے فیصلے مسلط نہ کرے۔ یہ جو جملہ ہے نا، یہ اس بات کی تصحیح کرتا ہے کہ پارٹی میں آپس میں ہی بغاوت اٹھ رہی ہے، اور یہ بغاوت جو اٹھ رہی ہے، یہ اختلافات جو آ رہے ہیں، یہ موجودہ قیادت کی وجہ سے آ رہے ہیں، ان کے ناقص فیصلوں کی وجہ سے آ رہے ہیں۔ خان صاحب کو چاہیے کہ وہ اس معاملے کو سیریس نوٹ پہ دیکھیں، اور انہیں لگتا ہے کہ یہ جو ان کے مخلص کارکنان ان سے ناراض ہو رہے ہیں، تو یہ خان صاحب کا بہت بڑا سرمایہ ہے۔ جس طرح عوام خان صاحب کے لیے ہے، اسی طرح یہ کارکنان خان صاحب کے لیے بہت اہمیت کا حامل رکھتے ہیں۔ اگر خان صاحب نے ان کو ناراض کر دیا
تو پی ٹی آئی کے لیے مشکلات پی ٹی آئی کی طرف سے ہی ہو جائیں گی.